बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना अजीम और आप देख रहे हैं वीएन पॉइंट। आज कप्तान ने किससे मिलने से इंकार कर दिया और ज़ल्मे खलील के ट्वीट के बाद अचानक सूरत हाल किस तरह बदल गई। ज़ल्मे खलील के ट्वीट के बाद कौन किससे राब्ता कर रहा है और एक इस्लामाबाद में होने वाली मीटिंग में क्या बड़ा फैसला होने जा रहा है। हालात इतनी तेजी से बदलेंगे कि अप्रैल के महीने में हुकूमत के साथ बड़ा अप्रैल फूल होने वाला है। आज बज़ाहिर जो सामने नजर आ रहा है वो कुछ और है और जो हकीकत है वो बिल्कुल इसके बरअक्स। आज मैं आपको वो खबरें देने जा रहा हूं जिन खबरों के हवाले से मैं चंद दिन से एक बात कह रहा था कि अप्रैल का महीना इंतहाई अहम तरीन महीना होगा। मैं आपको बार बार कह रहा था कि अप्रैल के महीने में ऐसी ऐसी तब्दीलियां होंगी कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। पहली खबर जिसकी अगर कोई तरदीद करता है तो मैं उस खबर को साबित कर सकता हूं। क्या आज बानी तहरीक इंसाफ के साथ मुलाकात के लिए दो अहम तरीन शख्सियात नहीं गई? खबर दे रहा हूं आपको, ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं। आज बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात के लिए दो अहम तरीन शख्सियात बाकायदा जाती हैं। मुलाकात नहीं होती, जेल उन्हें नहीं रोक सकती, जेल का अमला नहीं रोक सकता। वो इतनी बासर शख्सियात है कि वो जेल में इमरान खान की बारक के अंदर उसके रूम तक जा सकते। जराए कहते हैं कि बानी तहरीक इंसाफ ने मिलने से इंकार कर दिया। ये वही शख्सियात थी जिनके हवाले से बहुत अरसा कबल ये बातें शुरू हुई थी कि बैकडोर राब्ते हो रहे हैं। फिर याद करें, मैंने कहा था कि कुछ लोग कप्तान को मनाने के लिए आए और खुद कप्तान के हाथों कायल होकर चले गए और उसके बाद कहा गया कि आपको जल्द हम मिलेंगे और आपकी तजावीज, आपकी शराइत और आपके मुतालबात पर अमल करवाने की पूरी कोशिश करेंगे। अब होता क्या है, 2 दिन का टाइम होता है, 2 दिन में वो शख्सियात नहीं आती और 2 दिन में उल्टा यह होता है कि तहरीक इंसाफ के बहुत से कारकुनों की गिरफ्तारियां, जहां जहां तहरीक इंसाफ इफ्तार पार्टी देती है उन होटल्स पर सख्ती, उन फार्म हाउसेस पर सख्ती और दीगर लोगों को बुलाकर सख्ती से तनबीह करना, मना करना, ये चीजें शुरू हो जाए। आहिस्ता आहिस्ता ये चीज खुलना शुरू हो जाती है कि हुकूमत के अंदर बैठे कुछ लोग बाकायदा या तो तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात को नाकाम करना चाहते हैं, या मामलात को खराब करना चाहते हैं, या फिर कप्तान को एक तरफ बैकडोर राब्तों में उलझाकर और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन करके कोई ऐसा काम करना। बानी तहरीक इंसाफ को जब इन तमाम चीजों का पता चला, जब उनको लम्हा बलम्हा हालात उनके सामने आए, तो बानी तहरीक इंसाफ को जब आज ये पैगाम दिया गया कि फलां शख्सियात आपसे मिलना चाहती हैं, तो बानी तहरीक इंसाफ ने मुलाकात से इंकार कर दिया। खबर दे रहा हूं, इमरान खान ने एक बड़ी मुलाकात से इंकार कर दिया। इमरान खान के इंकार के बाद आधा घंटा मजीद वहां इंतजार किया गया, उसके बाद वो शख्सियात वहां से चली गई।
ظاہر کہتے ہیں کہ عمران خان بالکل واضح طور پر اب اس بات پر کھڑا ہو گیا ہے، اپنے نظریے پر تو پہلے دن سے کھڑا تھا، اب اس بات پر بھی کھڑا ہو گیا ہے کہ جب تک میرے کارکنوں کی گرفتاریوں، ان کی رہائیوں کا سلسلہ شروع نہیں ہوتا، گرفتاریاں ختم نہیں ہوتی، اس وقت تک میں کسی سے کوئی ملاقات نہیں کروں گا۔ اب کپتان ڈٹ گیا اور کپتان کے آگے بہت جلد آپ کو نظر آئے گا کہ یہ کپتان کے آگے بالکل اس کی بات ماننے پر مجبور بھی ہوں گے اور بات مانیں گے بھی، اور کپتان ہر صورت میں، ہر حال میں بہت جلد رہا ہونے والا۔ اب تو حکومتی ذمہ داران کے منہ سے بھی یہ بات نکلنا شروع ہو گئی ہے، اب تو ان تجزیہ کاروں کے منہ سے بھی یہ بات نکلنا شروع ہو گئی ہے جو ہمیشہ کپتان کے خلاف بات کرتے تھے، کیونکہ یہ بات تو بالکل مسلمہ حقیقت ہے کہ پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کے اندر تمام مکاتب فکر کو ایک جگہ پہ لانے کے لیے اگر کوئی رول ادا کر سکتا ہے تو اس کا نام عمران خان ہے۔ بڑی خبر یہ ہے کہ کپتان نے دو اہم ترین شخصیات سے ملنے سے انکار کر دیا۔ دوسری خبر یہ ہے کپتان آ رہا ہے، اور تیسری خبر جس نے آگ لگا دی ہے وہ خبر ہے زلمے خلیل۔ زلمے خلیل کا وہ ٹویٹ، زلمے خلیل آج کل افغانستان میں ہے امریکہ کی طرف سے، اور جب زلمے خلیل اپنے ٹویٹ میں عمران خان کی رہائی کی بات کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انٹرنیشنل پریشر، انٹرنیشنل رد عمل ایسا سخت آ رہا ہے جس کا میں نے پہلے ہی آپ کو کہا تھا کہ جس کے بعد بہت سی چیزیں تیزی سے تبدیل ہوں گی، اور تبدیلی یہی ہے۔ آپ کو یہ نظر آ رہا ہو، دیکھ رہے ہوں گے اس ٹویٹ کو، اس ٹویٹ کے بعد تو حکومتی ایوانوں میں انتہائی پریشانی پیدا ہو گئی۔ تیسری بڑی بریکنگ نیوز آپ کو، آج خبریں ہیں ہی بڑی، تیسری بڑی بریکنگ نیوز آپ کو دے دوں، ایک اہم ترین اجلاس آج رات کو کسی وقت بھی ہونے جا رہا ہے، لیکن اجلاس آج ہی ہے۔ اس اہم ترین اجلاس میں بڑی تبدیلیوں کی بات ہونے جا رہی ہے، بڑی تبدیلیوں کی، ایسی بڑی تبدیلیاں جو سیاسی رخ کو تبدیل کر دیں گی، ایسی بڑی تبدیلیاں جس کے بعد سیاست سے بڑے بڑے نامور لوگ آؤٹ ہو جائیں گے، اور تحریک انصاف کے سیاسی گھونسلوں میں اتنی بڑی تعداد میں لوگ آئیں گے کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ کیا ہوگی رات کی میٹنگ، بتائیں گے آپ کو صبح کے ویلاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔